पाकिस्तान में एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 3 कानून हैं। पहला कानून ताकतवर और अमीर तबके के लिए है, दूसरा कानून कमज़ोर और गरीब तबके के लिए है, और तीसरा कानून उस तबके के लिए जो कहता है कि आई एम द लॉ, आई एम अबव द लॉ। अगर ये तबका आइन और कानून से मावरा कुछ अरसे मज़ीद रहता है तो पाकिस्तान का मुस्तकबिल और सालमियत खतरे में है। पाकिस्तान एक घर है जिसमें 24 करोड़ अफराद रिहायशी हैं। इस घर में संगदिल डकैत घुस आए हैं। रिहायशी अब यरगमाली है। इनकी इज्जत और नामूस, जान और माल और आज़ादी सब खतरे में है और इनके ताबे हैं। एक अहम बात, ये डकैत कोई बाहर से नहीं बल्कि इसी घर के रिहायशी थे। अल्लाह मेरे घर को, आपके घर को इनसे पाक कर दे, आमीन। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, आप देख रहे हैं लॉ एंड स्टेट विद एडवोकेट अतीक रहमान सिद्दीकी। पंजाब पर साम्राज्य की तरफ से एक करप्ट औरत थोप दी गई है अजाब की सूरत में, जिसके अक्सर बदइमानियों से पूरी कौम वाकिफ है। जी मैं किसी की नहीं बात कर रहा, वन एंड ओनली मरियम नवाज शरीफ, जो कि अपने हलके से इलेक्शन हारी हुई है और आप पर अजाब की सूरत में पंजाब पर नाजिल की गई है। आज मैं जो वीलॉग करने जा रहा हूँ, एक नज़म लिखाई गई है और फिर पढ़ाई गई है एक खातून के ज़रिए कि वो आ गई है, वो आ गई है, वो ਤੁਹਾਡੀ माँ आ गई है, कर अपना फ़र्ज अदा गई है। उस हवाले से फिर जो पाकिस्तानी है, आपको मालूम है कि ये तो किसी रिप्रेजेंट नहीं करते, तो पाकिस्तानी जो है पूरी तरह से विजिलेंट है और फिर मुख्तलिफ नज़मों का जवाब नज़मों की सूरत में दिया है, वो पढ़ूंगा और फिर एक आध खबर में मैं तजिया करूंगा। लेकिन इससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, कमेंट्स करें ताकि फायरवॉल को शिकस्त दे सकें। तो मरियम नवाज ने जो ये काम किया है, एक जगह जलसे में अपने प्लांटेड ख़वातीन को लेकर आई थी, कोई गुजरांवाले से, कोई सियालकोट से, और एक नज़म पढ़ाई गई और फिर उसमें जो ड्रामा किया गया आपको मालूम है कि बल्कि इस बारे में मैं ये कहता हूँ कि इसने बनना तो जन्नत मिर्ज़ा था, लेकिन ये नाकाम हो गई। अब ये जो है साम्राज्य के कहने पे पंजाब की चीफ मिनिस्टर के बजाय चीफ मिनिस्टर बन गई है और फिर पूरी तरह से रिसोर्सेज इस्तेमाल कर रही है। टिकटॉकर के तौर पे मीडिया के ज़रिए, वीडियोस के ज़रिए पूरा अमला बिठाया जाता है और सबको आपको मालूम है कि उसमें डिटेल में नहीं जाता कि वो जो किरदार अदा कर रही है मज़ीद ख़राब हो रही है, ज़हनी तौर पे वो मरीज़ है। जो काम उसको चलो मिल ही गया है तो कोई शरीफाना काम करे, लेकिन इसका बैकग्राउंड देख ले, इसके वालिद का बैकग्राउंड देख ले, इसके दादे का बैकग्राउंड दे दे, इंसान की नस्ल नहीं बदलती। तो उसी तरह चल रही है जिस तरह बाप दादे की लेगेसी को लेकर चलने वाली ये खातून। उस हवाले से कुछ दोस्तों ने नज़म का जवाब नस्म से दिया है, मैं वो पढ़ना चाहूँगा आज। आ गई ये नून लीगियां दी पीडीएम दी मां आ गई है, सारे पंजाब दा भट्टा बिठा गई है, अपने खानदान दा कारोबार चमका के गरीबां दे चुल्हे बंद करा गई है। आ गई है नून लीगियां दी मां आ गई है, गरीब दी रेड़ी चुकवा के, अपनी बल्ले बल्ले करवा के, कारोबार तबाह करवा के, अखबारां विच इश्तिहार छपवा के, पंजाबियां दे टैक्स पैसे ते टिक टाक बना के, ओ आ गई है, ओ आ गई है, नून लीगियां दी मां आ गई है, कर अपना फर्ज अदा गई है, ओ सारे मुल्क दी वाट लगवा गई है। महंगी बिजली और कारोबारी मुश्किलात मुल्क का सबसे ज्यादा बरामदात करने वाला सेक्टर टेक्सटाइल तबाही का शिकार है। आपको मालूम है कि पाकिस्तान में टोटल जो मेन बड़े टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज हैं वो 568 टेक्सटाइल मिल्स हैं, जिसमें से 187 टेक्सटाइल मिल बंद हो चुके हैं। सबसे ज़्यादा टेक्सटाइल मिल्स पंजाब में 147 बंद हो चुके हैं। 30% पाकिस्तान में और मोर देन 55% पंजाब में टेक्सटाइल मिल इस दौर में बंद हो चुके हैं। एक और दोस्त ने मुझे वो नज़म शेयर किया है, ओ आ गई है, ओ आ गई है, ओ सब दे दीवे बुझा गई है, ओ सफदर दे नाल दाल आ गई है, ओ आ गई है, ओ आ गई है, पटवारियां दी बेबे छा गई है,
کر اپنا فرض ادا گئی ہے، وہ سارے ملک دی واٹ لگوا گئی ہے، وہ آ گئی ہے، وہ آ گئی ہے، وہ اپنا ابا کھا گئی ہے تے ملک نو چونا لا گئی ہے، وہ آ گئی ہے تے پٹواریاں دی بے چھا گئی ہے۔ سب اس کا جواب ایک پی ٹی آئی کے جو ہے کارکن نے شیئر کیا ہے، وہ یہ ہے، سب دی ماں آئی تے پتہ ہی نہیں چلیا پر پتر پتا ادو چل سی جدو تہاڈا پیو باہر آسی۔ تو یہ لائٹر موڈ میں آج میں نے اس کو نظم کو پڑھا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں عرض کرتا چلوں کہ ایک احمد نواز بڑے اچھے سوشل میڈیا پہ لکھنے والے ہیں، انہوں نے ٹویٹ پہ جو اپنی پیشین گوئی کی ہے 2025 میں سیاسی حوالے سے، وہ میں پڑھوں گا، انہوں نے شیئر کیا اور پھر میں پڑھنا چاہوں گا۔ میں اپنی پیشین گوئی پر قائم ہوں، جن کو ایکسٹینشن ملی وہ سال 2025 میں مکمل نہ کر پائیں گے اور گمنام ہو جائیں گے۔ نمبر 2، رمضان کے مہینے میں عمران خان بنی گالا میں اپنے جم میں ٹریڈ مل کو 30 ڈگری اونچا کر کے 1 گھنٹے جاگنگ کرے گا اور پھر افطاری کرے گا، اور افطاری کے بعد بغیر وی پی این کے ٹویٹ بھی کرے گا۔ شام کو اپنے کتوں سے ساتھ واک پر بھی جائے گا، واک بھی کرے گا، کیونکہ کتے ٹاؤٹ سے زیادہ وفادار ہوتے ہیں۔ الیکشن ستمبر اکتوبر میں ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ عمران خان 2/3 اکثریت کے ساتھ حکومت کرے گا۔ فوج کے سیاسی اور کاروباری کردار پر بڑی ریفارمز آئیں گی۔ ٹاؤٹس بے روزگار ہو جائیں گے، پبلک میں منہ چھپانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ بحریہ ٹاؤن دبئی پراپرٹی سیل کے تمام ریکارڈ توڑ دے گا۔ بحریہ ٹاؤن پاکستان ایمار بحریہ ٹاؤن کے نام سے ایمار دبئی کے زیر انتظام چلایا جائے گا۔ ملک ریاض 51% شیئر کے ساتھ پارٹنر رہے گا۔ جاتی عمرہ میں صرف نوکر، بھینسیں، بکریاں اور کتے رہ جائیں گے، باقی لندن شفٹ ہو جائیں گے۔ پیپلز پارٹی اندرون سندھ کی پارٹی رہ جائے گی۔ اے این پی، جماعت اسلامی، جے یو آئی اور ایم کیو ایم کسی اسمبلی کے ممبر نہیں بن سکیں گے۔ آخری پٹواری کو لاہور کے عجائب گھر اور چڑیا گھر میں محفوظ کر لیا جائے گا اور پاکستان 78 سال کے بعد آزادی کے راستے پر چل پڑے گا۔ ریئل اسٹیٹ کی قیمتیں سال کے آخر تک بڑھنا شروع ہوگی۔ ڈالر 300 پر اسٹیبل ہوگا۔ جعلی اسٹاک ایکسچینج گرے گا اور لوگ اربوں روپے کا نقصان اٹھائیں گے۔ دہشت گردی سال کے آخر تک ختم ہو جائے گی۔ اللہ کرے ان تمام جو انہوں نے پیشین گوئی ہے یا خواہشات کا اظہار کیا ہے یہ مکمل ہو، ایکسیپٹ ون تھنگ جو کہ میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں۔ یہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی جو ہے صرف اندرون سندھ کی پارٹی رہ جائے گی۔ تو میرے بھائی، پیپلز پارٹی اب بھی اندرون سندھ کی ہے اور وہ بھی سامراج کی وجہ سے ہے۔ سامراج سر اٹھا لے، ان کے جو کمشنر، ڈپٹی کمشنر لگے ہوئے ہیں، ان کے جو ہے آئی جی، ڈی آئی جی، ایس پی، ڈی پی او لگے ہوئے ہیں، ان کو ہٹا کے نیوٹرل لگا دے۔ یقین جانیے کہ یہ اندرون سندھ کی پارٹی بھی نہیں رہی ہے، یہ ڈر کی، خوف کی وجہ سے اور آشیرواد کی وجہ سے اندرون سے ووٹ لے رہے ہیں، ورنہ پی ٹی آئی وہاں سے بھی لے گی۔ پورے پاکستان کی ایک ہی واحد جماعت ہے جو چاروں صوبوں کے ساتھ ساتھ گلگت بلتستان کی ہر دل عزیز پارٹی ہے اور کشمیر میں بھی ہے۔ تو اسی الفاظ کے ساتھ، اسی کمنٹس کے ساتھ، تجزیے کے ساتھ آج کے ویلاگ تک کی اجازت دیجیے۔ نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام۔ پاکستان زندہ باد، عوام زندہ باد۔